बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि ओपन मार्केट में डॉलर 3 रुपये महंगा हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 315 से बढ़कर 318 रुपये की बुलंद सतह पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में यूरो 2 रुपये महंगा होकर 345 रुपये की बुलंद सतह पर पहुंचा है, जबकि ओपन मार्केट में बरतानवी पाउंड 4 रुपये महंगा होकर 403 रुपये का हो गया। ओपन मार्केट में अमाराती दिरहम 50 पैसे बढ़कर 88 रुपये का हो चुका है। मजीद क्या तफसीलात है जानते हैं सईद अहमद सईद से। जी सईद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इंटरबैंक के बाद ओपन मार्केट में भी आज डॉलर जो है वो 3 पैसे महंगा हो गया है, जिसके बाद ओपन मार्केट में जो एक अमेरिकी डॉलर है वो 315 रुपये से बढ़कर 318 रुपये की बुलंद सतह पर है वो पहुंच गया है। ओपन मार्केट में जो डॉलर के कदर में इजाफे के असरात हैं वो दीगर मुल्क करेंसी के ऊपर भी आना है वो शुरू हो गए हैं। यूरो की बात करें तो ओपन मार्केट में यूरो 2 रुपये महंगा होकर 345 रुपये, जबकि ओपन मार्केट में बरतानवी पाउंड जो है वो 4 रुपये महंगा होकर 403 रुपये की बुलंद सतह पर है और पहुंच गया है। जबकि अमाराती दिरहम जो है वो 50 पैसे बढ़ गए 88 रुपये और सऊदी रियाल जो है वो 70 पैसे महंगा होकर 85 रुपये 50 पैसे की नई बुलंद सतह पर है पहुंच गया है। जी ठीक है सईद अहमद सईद, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब सोने की कीमत में भी 500 रुपये इजाफा कर दिया गया। खालिस 24 कैरात फी तोला सोना 2,33,800 रुपये का हो गया है। 1 तोला 22 कैरात सोना 2,14,317 और 21 कैरात फी तोला सोना 2,04,575 रुपये का हो गया। सोने की कीमतों में इजाफे पर सार्फिन ने तशवीश का इजहार किया है। खालिस 24 कैरात फी तोला सोना 2,33,800 रुपये का हो गया। सोने की कीमत में भी 500 रुपये इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। 1 तोला 22 कैरात सोना 2,14,317 और 21 कैरात फी तोला सोना 2,04,575 रुपये का हो गया है। सोने की कीमतों में इजाफे पर सार्फिन ने तशवीश का इजहार किया है। दूसरी जानिब आपको बताएंगे ज़िली इंतजामिया लाहौर ने अशियाई खुरनोश का नया सरकारी नेकनामा जारी कर दिया। दाल माश 100 रुपये महंगी 510 रुपये किलो कर दी गई। रोटी 18 रुपये की हो गई, जबकि दाल मसूर की कीमत में 20 रुपये इजाफा 250 से बढ़ाकर 270 रुपये किलो कर दी गई। चावल 10 रुपये इजाफे के बाद 310 रुपये किलो हो गए। दूध की सरकारी कीमत 140 से बढ़ाकर 160 रुपये लीटर, जबकि दही 180 रुपये किलो हो गया। सरकारी कीमतें बढ़ाने के बावजूद शहर में सरकारी निरखों पर अमल दरामद यकीनी ना बनाया जा सका। रोटी नई सरकारी कीमत के बरअक्स 20, जबकि नान 30 रुपये में फरोख्त हो रहा है। चावल की नई सरकारी कीमत 310, जबकि मार्केट में 330 रुपये किलो तक फरोख्त हो रहे हैं। दूध की नई सरकारी कीमत 160, जबकि शहर में 180 रुपये लीटर तक फरोख्त किया जा रहा है। दही की नई सरकारी कीमत 180, जबकि बाजारों में 200 रुपये किलो तक फरोख्त जारी है। दालों की भी सरकारी निर्खनामे के बरअक्स जायद कीमतों पर फरोख्त जारी है। दूसरी जानिब आपको बताएं बिजली की कीमतों ने आवाम के साथ सनतकारों को भी चकरा कर रख दिया। सनतकारों के वफूद की लाहौर चैम्बर आमद का सिलसिला जारी। हुकूमत से बिजली के रेट्स कम कराने का मुतालबा चैम्बर कायदीन के सामने रख दिया गया। हम तो बड़ी देर से ये आवाज़ उठा रहे हैं कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस नीचे आनी चाहिए। अब चूंकि इससे ज़्यादा इफेक्ट आम आदमी में पड़ा है, जिस वजह से ये शोर और ये सारा गुल आपके सामने नज़र आ रहा है, तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत ने इसके ऊपर मीटिंग कॉल की हुई है। प्राइम मिनिस्टर साहब इसके ऊपर सीरियसली इसको कम करना चाहते हैं। तो हमारी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से एजिटेशन से बचने के लिए, तो मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि इमीडिएटली इसके ऊपर एक्शन लें। बहुत बड़ा इशू इस वक्त आ रहा है वो है ओवर बिलिंग का। तो हमारा जो रिटेल सेक्टर है और FMCG में ओवर बिलिंग के ऊपर भी बात हो रही है। तो मैं तो दोबारा फिर यही कहूँगा लाहौर चैम्बर के तवज्जुह से भी कि आप इन चीज़ों को रिव्यू करें और एक तो जो एग्रीमेंट्स पहले हुए हैं उसके ऊपर रिव्यू करें। दूसरी जानिब आपको बताएं कि ताजरों का बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ 1 सितंबर से एहतजाज का ऐलान। महंगाई के खिलाफ हर मंगल वाले दिन प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया जाएगा। नईम मीर कहते हैं कि 200 यूनिट्स वाले सार्फिन से सिर्फ बिजली की कीमत वसूल करने का मुतालबा है। चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान नईम मीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। माह में जो लावा पकता रहा इस जालमाना महंगाई की वजह से, चाहे वो बिजली के बिल हों, चाहे गैस के बिल हों, अभी आने वाले जो पानी के बिल हैं, प्रॉपर्टी टैक्स या पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हों, और इसी तरह डॉलर की जो कीमत है उसका रोज़ बरोज़ बढ़ जाना और रुपए की गिरावट, जिसके नतीजे में होशरुबा महंगाई
نہ تھمنے والی مہنگائی، یہ بنیادی طور پر اسی کے ستائے لوگ ہیں. اور آج میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ پاکستان کے عوام نے سیلف ڈینائل کر دیا ہے. یعنی پاکستان کے عوام جو ہیں وہ خود ہی سیلف موٹیویٹڈ ہو گئے اور انہوں نے سول نافرمانی کی تحریک شروع کر دی، کیونکہ اب مہنگائی جو ہے وہ سب کے بس سے باہر ہو گئی. فیڈریشن چیمبر کے صدر عرفان اقبال کی بجلی کے بڑھتے نرخوں سے متعلق پریس کانفرنس. ناقابل برداشت مہنگی بجلی کی وجہ سے کاروبار نہیں چل سکتے. عرفان اقبال شیخ کہتے ہیں کاروباری اداروں کا منافع ختم ہو چکا ہے، اب پلے سے بجلی کے بل دے رہے ہیں. خطے میں دیکھیں کن قیمتوں پر صنعتوں کو بجلی مل رہی ہے. عرفان اقبال شیخ نے مزید کہا خطے میں 8 سینٹ پر بجلی صنعتوں کو مل رہی اور ہم 20 سینٹ پر ہیں. بجلی کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کو یکسر مسترد کرتی ہے. یہ رہائشی اور کمرشل صارفین دونوں کو مار رہا ہے. ملک میں پہلے ہی مہنگائی کا ایک طوفان ہے اور لوگ اپنی زندگی گزارنے کے قابل نہیں رہے ہیں، اور بجلی کی قیمتوں میں یہ اضافہ ملک کی معاشی صورتحال کو مزید ابتر کر دے گا. فی الحال رہائشی صارفین اپنے بجلی کے بل ادا کرنے سے قاصر ہیں. اوسطاً رہائشی اور تجارتی صارفین یکساں سے ماہی ایڈجسٹمنٹ، فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ اور اضافی سرچارجز کی صورت میں 15 سے 20% تک اضافی ادائیگی کرتے ہیں. اس کے علاوہ رہائشی صارفین الیکٹریسٹی ڈیوٹی، سیل ٹیکس، انکم ٹیکس اور ٹی وی لائسنس فیس کی شکل میں اضافی 20% سے 25% تک ادا کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ نے تعلیمی بہتری کے لیے محکمہ ہائر ایجوکیشن کو نئی تجویز دے دی، جبکہ پورے پنجاب میں الگ الگ تعلیمی بورڈز کے بجائے ایک بورڈ بنایا جائے گا. جس کے مطابق پورے پنجاب میں امتحانی پیپر بھی ایک ہی ہوگا. پورے پنجاب کے اسکولوں میں طلبہ و طالبات کے لیے یونیفارم پالیسی بھی ایک ہوگی. اس اقدام سے صوبے میں یکساں قومیت کو فروغ ملے گا. طلبہ و طالبات میں قومی شعور اجاگر ہوگا. تجویز کے مطابق الگ الگ بورڈز کی بجائے ایک بورڈ سے اخراجات بھی کم ہوں گے. الگ الگ پیپرز کی بجائے ایک ہی پیپر بننے سے افرادی قوت بچے گی. پورے صوبے میں یکساں امتحانات سے تعلیمی معیار میں بہتری آئے گی. ذرائع کے مطابق محکمہ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے تجاویز پر غور و خوض شروع کر دیا ہے. تجاویز کا جائزہ لے کر قانون سازی کی جائے گی. لیسکو کے سسٹم سے اربوں روپے کی بجلی چوری ہونے کا انکشاف ہوا ہے. لیسکو کو ایک سال میں 9 ارب 30 کروڑ روپے کا نقصان برداشت کرنا پڑا. دستاویزات کے مطابق لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم سے 9 ارب 30 کروڑ روپے کی بجلی غائب ہوئی، جس کی وجہ سے لیسکو نیپرا کے مقررہ لائن لاسز اہداف حاصل کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہوئی. ذرائع کے مطابق نیپرا نے لیسکو کو بجلی چوری پر قابو پا کر 9% تک لائن لاسز کے اہداف حاصل کرنے کا حکم دیا تھا. تاہم لیسکو صرف 11.20% تک لائن لاسز کو کم کر سکی. اسی طرح لیسکو 2.42% تک نیپرا اہداف حاصل کرنے میں ناکام ہوئی. دوسری جانب بجلی چوری کے خلاف ہونے والے آپریشن بھی مقررہ اہداف حاصل کرنے میں سود مند ثابت نہ ہوئے. نشتر کالونی یاسر بلاک میں نصف واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب، علاقے کو صاف پانی کی فراہمی بند، جبکہ شہری پریشان. اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. نشتر کالونی یاسر بلاک میں نصف واٹر فلٹریشن پلانٹ 2 ماہ سے خراب ہے، جبکہ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ صاف پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے. پلانٹ بند ہونے کے باعث پانی خرید کر استعمال کرتے ہیں. موجودہ حالات میں پانی خرید کر ہی پیتے رہنا ناممکن ہے. نلکے چوری ہو چکے. انتظامیہ شکایات کے باوجود پلانٹ فعال کرنے میں ناکام ہے. بجلی کے بلوں سے ہم پہلے بہت تنگ ہے. آئے دن یہ صاف پانی کی نعمت ہے وہ بھی انہوں نے چھین لی ہے. غریب بندہ کدھر جائے؟ پانی پینے کے لیے جگہ جگہ ہم در بدر پھرتے رہتے ہیں، کبھی وہاں سے لے کے کبھی وہاں سے. اب بازار سے لے کے آتے، پیسے کہاں سے لائیں؟ شکایت ہم نے کی ہے، کافی آتے ہیں، کمپلین لکھ کے لے جاتے ہیں، بعد میں کوئی مسئلہ نہیں حل کرتے. ووٹ والے بھی آتے ہیں، ادھر سب نے احتجاج بھی کیا، کوئی ہماری بات سننے والا نہیں. گجرات کرپشن کیس میں پرویز الہی کے جسمانی ریمانڈ میں 4 روز کی توسیع کر دی گئی. احتساب عدالت نے نیب کی تحویل میں دے دیا.
जबकि एहतसाब अदालत के जज साजिद अली अवान ने गुजरात के तरक्याती मंसूबों में 1 अरब 25 करोड़ रुपए की करप्शन केस की समाअत की। परवेज़ इलाही को जिस्मानी रिमांड ख़त्म होने पर अदालत पेश किया गया। परवेज़ इलाही ने अदालत को बताया कि मेरी उम्र 77 साल है, 3 स्टंट डले हुए हैं, दिल का मरीज़ हूँ, घर पर थेरेपी करवाता था वो बंद कर दी गई, फैमिली से मुलाकात भी बंद कर दी है, इस्तदा है कि आप इस पर हुक्म जारी करें। नए प्रोसिक्यूटर ने 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा करते हुए कहा, परवेज़ इलाही पर गुजरात और मंडी बहाउद्दीन में 200 तरक्याती मंसूबों में करप्शन का इल्ज़ाम है। परवेज़ इलाही तफ्तीश में ताउन नहीं कर रहे, तफ्तीश अभी मुकम्मल नहीं हुई, जिस्मानी रिमांड दरकार है। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने पर परवेज़ इलाही को 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट समेत 53 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस का तबादला कर दिया गया है, जबकि सेशन जज कैसर नज़ीर भट्ट को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लाहौर तैनात कर दिया गया। हाईकोर्ट की मंजूरी के बाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस के तबादलों का नोटिफिकेशन जारी किया गया। सेशन जज इरफान अहमद सईद को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मुल्तान, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लाहौर तनवीर अकबर को डीजी जुडिशल एंड केस मैनेजमेंट लाहौर हाई कोर्ट तैनात कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज फैसलाबाद शेख खालिद बशीर को रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट तैनात कर दिया गया। एटीसी के जज एजाज अहमद बटर और जज स्पेशल कोर्ट सेंट्रल लाहौर बख्त बहजाद को लाहौर हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मुल्तान मोहम्मद अकमल खान को सरगोदा, खालिद महमूद भट्टी को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज डीजी खान मुकर्रर कर दिया गया है। बेंच कोर्ट लाहौर के जज मोहम्मद असलम गोंदल को हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है। सेशन जज लिया मोहम्मद इब्राहिम, सेशन जज खोशाब खालिद अरशद, सेशन जज निनकाना मोहम्मद जुल्फिकार लोन, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज डीजी खान अब्दुल रहीम, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज राजनपुर वसीमुर रहमान खान खाकवानी, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन चिन्योट अमजद नजीर को लाहौर हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की अहकामात जारी किए गए हैं। सेशन जज मोहम्मद असगर खान, मोहम्मद शबीर गफ्फार मेहताब, डिस्ट्रिक्ट सेशन जज मोहम्मद सरफराज अख्तर, शाहिदा सईद, मोहम्मद अब्बास, जियाउल्लाह खान, कमर सुल्तान, शाहिद इस्लाम समेत दीगर को हाई कोर्ट रिपोर्ट करने के अहकामात किए गए हैं। मरियम नवाज से सियालकोट से साबिक अरकान ने पंजाब असम्बली की मुलाकात करने वालों में अरशद जावेद वड़ाइच, राना आरिफ हरनाज शामिल हुए, जबकि हाफिज शाहिद नदीम, तारिक सुबहानी, नवीद अशरफ, जीशान रफीक, राना अब्दुल सत्तार भी शामिल थे। चौधरी इकराम, राना शौकत, राना अफसर, गुलनाज शुजात, अब्दुल रहमान भी शामिल थे। मुलाकात में पार्टी तंजीम साजी, सियासी हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया। मरियम नवाज से सियालकोट से साबिक अरकान पंजाब असम्बली की मुलाकात हुई है। मुलाकात करने वालों में अरशद जावेद वड़ाइच, राना आरिफ हरना शामिल थे, जबकि हाफिज शाहिद नदीम, तारिक सुबहानी, नवीद अशरफ, ज़िशान रफीक, राना अब्दुल सत्तार भी शामिल थे। मुलाकात का अहवाल जानेंगे राव दिलशाद से। जी राव दिलशाद, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल जी, चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज शरीफ से सियालकोट से ताल्लुक रखने वाले साबिक अरकान सूबाई असम्बली ने मुलाकात की है। मुलाकात में पार्टी की तंजीम साजी, सियासी हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया है, जबकि मरियम नवाज ने साबिक अरकान सूबाई असम्बली को खवातीन विंग और यूथ विंग की यूनियन कौंसिल लेवल तक टीम बनाने का टास्क दिया है। आपको बताएं कि मुलाकात करने वालों में अरशद जावेद वड़ाइच, राना आरिफ हरनाज, हाफिज शाहिद नदीम, इसी तरह से तारिक सुबहानी, नवीद अशरफ, जीशान रफीक, राना अब्दुल सत्तार, चौधरी इकराम, राना शौकत, राना अफजल, गुलनाज शुजात और अब्दुल रहमान शामिल थे। जी ठीक है राव दिलशाद, आपका बहुत शुक्रिया। सूबाई वज़ीर लाइफ स्टॉक इब्राहिम हसन मुराद की हिदायत पर नेशनल फूड सिक्योरिटी वीएन के मुताबिक लाइफ स्टॉक के लिए पाकिस्तान के पहले डिजीज़ फ्री कंपार्टमेंट का क़याम अमल में लाया गया। गुलबर्ग में महकमे लाइफ स्टॉक के इजलास का इनेकाद किया गया। सूबाई वज़ीर इब्राहिम हसन मुराद का कहना था कि हमारा हदफ दुनिया भर में हलाल गोश्त की 2000 अरब डॉलर की मार्केट और डेयरी प्रोडक्शन की बरामदात को पेश नज़र रखते हुए आगे बढ़ना है, जबकि बीमारियों से पाक इलाके के क़याम के लिए पंजाब में निगरान काबीना की मंजूरी तारीखी और अहसन इक़दाम है। इब्राहिम मुराद का कहना था कि डिजीज़ फ्री एरिया के इर्द गिर्द 5 किलोमीटर के इलाके में हिफाजती टीकाजात के जरिए 20,000 जानवरों को बीमारियों से पाक किया जा चुका है। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू नबील जावेद की जेर सदारत इजलास हुआ। लाइफ स्टॉक और पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के दरमियान 129 के नाले राजी के मामले का जायजा लिया गया। इजलास में लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट और पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के अफसरान शरीक हुए। सेक्रेटरी रेवेन्यू शफकतुल्ला मुश्ताक ने SMBR को ब्रीफिंग दी, जबकि नबील जावेद ने सेक्रेटरी रेवेन्यू को मामले पर कमेटी बनाने की हिदायत की।
کمیٹی میں لائف اسٹاک ریونیو اتھارٹی اور لاہور انتظامیہ کے نمائندے شامل ہوں گے۔ کمیٹی تمام تصفیات طلب معاملات پر SMBR کو رپورٹ کرے گی۔ SMBR نبیل جاوید نے کہا تمام محکموں کے تحفظات قانون کے مطابق دور کیے جائیں گے۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں منورٹی ونگ پیپلز پارٹی پنجاب کے وفد کے رہنما پیپلز پارٹی قاسم گیلانی سے ملاقات ہوئی۔ منورٹی ونگ کے عہدیداروں نے قاسم گیلانی کو پیپلز پارٹی کے ڈیجیٹل میڈیا کا سربراہ بننے پر مبارکباد پیش کی، جبکہ نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ اس موقع پر قاسم گیلانی نے کہا کہ حوصلہ افزائی کرنے پر منورٹی ونگ کا شکر گزار ہوں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے اہم ذمہ داری دی ہے۔ آج کے دور میں سوشل میڈیا کا بڑا اہم کردار ہے۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس، کمشنر نے رات کو زگ زیگ ٹیکنالوجی تبدیل کرنے والے بھٹوں پر چھاپے مارنے کی ہدایت کر دی۔ افسران کو مارکیٹس میں تجاوزات پر تاجر تنظیموں کے ساتھ مل کر آپریشن کرنے کا حکم دے دیا۔ کمشنر کی زیر صدارت پرائس کنٹرول، تجاوزات، انسداد ڈینگی اور اسموک مہم سمیت اب گاؤں چمکیں گے منصوبے پر جائزہ اجلاس ہوا۔ محمد علی رندھاوا نے کہا پرائس کنٹرول کے لیے لاہور میں سخت کارروائیاں کی جائیں۔ رواں ماہ میں 1100 FIRs درج کی گئیں۔ پھل سبزیوں کی قیمتوں کو اعتدال میں رکھنے کے لیے منڈیوں کی نیلامی کی روزانہ نگرانی پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ 2017 سے قبل کے مزید 17 پولیس شہداء کی فیملیز کو پلاٹ دینے کی تقریب منعقد ہوئی۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے 17 شہداء کے ورثاء کو پلاٹس کے ملکیتی کاغذات دیے، جبکہ شہداء کے ورثاء کو تمام سہولیات سے آراستہ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں پلاٹس کی ملکیتی کاغذات دیے گئے۔ سب انسپیکٹر زاہد مغفور، ہیڈ کانسٹیبل آصف محمود، کانسٹیبلز عاشق حسین، محمد وحید انجم اور دیگر کو پلاٹس دیے گئے۔ کانسٹیبل صداقت علی، محمد امین، صفدر علی بھی شامل۔ کانسٹیبل محمد فیاض، محمد رمضان، محمد رشید کو بھی فیملیز پلاٹس کے کاغذات دیے گئے، جبکہ پنجاب پولیس اب تک 2017 سے قبل کے 264 شہداء کی فیملیز کو گھروں کی تعمیر کے لیے پلاٹ فراہم کرنے کا بندوبست کر چکی ہے۔ SSP انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ کا اجلاس، SPs اور تفتیشی افسران نے شرکت کی۔ انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ تفتیش فرسٹ بورڈ میں ڈویژنل SPs نے شرکت کی، جبکہ فرسٹ تبدیلی تفتیش بورڈ میں قتل، اقدام قتل، زیادتی، جائیداد اور چیک ڈس آنر کے مقدمات زیر بحث آئے۔ SSP نے بورڈ میں افسران نے دونوں فریقین کو سننے کے بعد تبدیلی تفتیش سے متعلق موقع پر احکامات جاری کیے۔ تبدیلی تفتیش بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو آگاہ کیا۔ ڈاکٹر انوش مسعود نے چند مقدمات میں ناقص تفتیش ثابت ہونے پر تفتیشی افسران کی سرزنش کی۔ SSP انویسٹیگیشن کا کہنا تھا کہ دوران تفتیش میرٹ پر سمجھوتہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یونیورسٹی آف لاہور میں مشترکہ مستقبل کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار یونیورسٹی آف چائنا کے سینٹر فار سیکیورٹی، اسٹریٹجی اینڈ پالیسی ریسرچ کے تعاون سے منعقد کیا گیا، جبکہ سیمینار میں چینی صدر شی جن پنگ کے ویژن پر خصوصی گفتگو ہوئی۔ سیمینار میں یونیورسٹی آف چائنا کے اسکالرز نے بھی شرکت کی، جبکہ مہمان خصوصی کے طور پر پروفیسر لی ہوا لین کا کہنا تھا کہ اس ویژن کی روح پر عمل کرنے سے دیگر چیزوں کے علاوہ وسطی ایشیا کو دنیا سے جوڑنے اور اسے اسٹریٹجک اور اقتصادی لحاظ سے سب سے زیادہ منافع بخش ذیلی خطوں میں سے ایک بنانے میں مدد مل سکتی ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں، اس کے بیونڈ بہت فائدہ ہے۔ دو سوسائٹیز کا انٹریکشن، پہلے تو BRI کے اوپر صرف انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی، لیکن یہ وہ نیریٹیوز ہیں جو آپس میں شیئر کیے جا رہے ہیں کہ ایک ایسا سسٹم چائنیز جو پریزنٹ کر رہے ہیں وہ کسی تھریٹ پرسیپشن کے مطابقت سے نہیں آ رہا، رادر ایک کوآپریشن، ایک باہمی انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں آگے بڑھنے والے دو ملک ہوں گے۔ This is Professor Zhang Yanqiu from Communication University of China. As the Deputy Dean of the Institute for Community with a Shared Future, we are very happy to visit the University of Lahore and the University of Punjab. And actually, I'm from the Institute for Community with a Shared Future. We are the think tank to promote the concept community with a shared future, which is raised by China, especially by Chinese President Xi Jinping. And this is a concept, of course, to face, when we confronted the challenges. Fake news, disinformation, that will create a lot of problems to the country. This year will be the third. CEO CDRS نے ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب کا دورہ کیا۔ کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین سے ملاقات کی۔ ملاقات میں تعلیمی اداروں میں منشیات کے خلاف جاری آگاہی مہم، علاج معالجے کی سہولیات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین نے منشیات کے تدارک کے لیے اب تک کیے جانے والے اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا۔
मुलाकात में डॉक्टर खलील, सैयद मोहसन, मोहम्मद असद समेत दीगर भी मौजूद थे। सैयद जुल्फ़कार हुसैन का कहना था कि तालीमी इदारों में मनशियात के खिलाफ मुहिम जारी है, जिसके मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। मनशियात का मसला इंतहाई अहम है, नौजवान नस्ल को नशे की लत से बचाएंगे। खिदमत ग्रुप की जानिब से मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ऑफिस में मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। मुलाजमीन और उनकी फैमिलीज का फ्री चेकअप किया जा रहा है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ऑफिस में 11 रोज़ तक मुलाजमीन और उनकी फैमिलीज का चेकअप किया जाएगा। बादशाह तमाम 9 टाउन्स में एक रोज़ा मेडिकल कैंप लगाया जाएगा। MCL के मुलाजमीन और फैमिलीज मुफ्त चेकअप और अद्वियात की सहूलत हासिल करने के लिए टाउन हॉल पहुँच गए। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल कितना देखते रहिए सिटी 40।